नाज़रीन इकराम, कप्तान का जादू सर चढ़कर बोलने लगा। नून लीग अपने ही बिछाए हुए जाल में खुद फंस चुकी। इमरान खान को गिरफ्तार करने के मंसूबे बनाने वाले शहबाज शरीफ एंड कंपनी को अब अपने लाले पड़ गए, क्योंकि परवेज इलाही ने कप्तान से वफा की नई तारीख रकम करते हुए इम्पोर्टेड की ईंट से ईंट बजाने का फैसला कर लिया है। और अब पकड़े जाने के डर से नून लीगी रहनुमा मुल्क से भागना शुरू हो गए, क्योंकि अब इमरान खान का जहां पर सब्र का पैमाना लबरेज हुआ है, वहीं पर ईंट का जवाब पत्थर से देने का बाज़ाब्ता ऐलान कर दिया गया। और इम्पोर्टेड हुकूमत के कारिंदों से डॉक्टर शहबाज गिल पर ढाए गए मुजालिम के बदले का वक्त शुरू हो गया और पंजाब हुकूमत मुकम्मल तौर पर हरकत में आ चुकी है। सबसे पहले तो आप ये देखें कि ज़राए ने यह खबर दी है कि इमरान खान की जनब से केपी और पंजाब हुकूमत को सख्त तरीन इकदाम करने का हुक्मनामा थमा दिया गया, जिसमें सबसे पहले तो अगर इमरान खान को गिरफ्तार किया जाता है तो फिर सबसे पहले रायवंड के गिर्द घेरा तंग करने का टास्क दिया गया, और दूसरा जिस वक्त भी मरियम नवाज हमजा शहबाज मुल्क से भागने की कोशिश करेंगे, इन्हें एयरपोर्ट से ही गिरफ्तार करके पाबंद सलासल किया जाए और बाकी भी नून लीग की टीम के अहम तरीन रहनुमाओं को गिरफ्तार करके शहबाज गिल का बदला लेते हुए टॉर्चर किया जाए। और इसी डर की वजह से नून लीगी रहनुमा इस्लामाबाद से बैरून मुल्क भागना शुरू हो गए, जबकि कुछ रहनुमा जिनके वारंट गिरफ्तारी जारी हो चुके थे, इन्होंने अदालत से जमानत कबल गिरफ्तारी ले ली है। नाज़रीन इकराम, हमने आपको बताया था कि गिरफ्तारी वाले हथियार चल चुके हैं और वो फ्लॉप भी हो चुके हैं, क्योंकि इस वक्त सारे इमरान खान को गिरफ्तार करने से घबरा रहे हैं। लेकिन अब इमरान खान को एक बड़ी फतह मिली है कि जितना दबाव डालने की कोशिश की गई, क्योंकि आम तौर पर किसी को गिरफ्तार करने के लिए दबाव में लाने की कोशिश की जाती है, लेकिन ये वाहिद मामला है कि गिरफ्तार करने वाले दबाव में थे, लेकिन जिसको गिरफ्तार करना है वो आराम से बैठा था। इमरान खान की गिरफ्तारी का ख्वाब देखने वालों को लगाम डाल दी गई है और इनका ख्वाब चकनाचूर हो गया और इब्तदाई तौर पर इनका ये मंसूबा बुरी तरह फेल हुआ। इमरान खान के ऊपर तकरीबन 18 मुकदमा दर्ज किए गए और एक एक करके इमरान खान इन मुकदमात से सुरखरू होते जा रहे हैं। आज भी कप्तान जीआईटी के सामने पेश हुए थे और इस इम्पोर्टेड हुकूमत को एक बार फिर मौका दिया कि अब भी वक्त है, आम इंतखाबात का ऐलान कर दें, वरना लॉन्ग मार्च को फिर कोई नहीं रोक सकेगा। नाज़रीन इकराम, मरियम नवाज मुल्क से भागने की कोशिश में कैसे पकड़ी गई हैं, इस पर बात करने से पहले थोड़ा सा आपको इमरान खान के मुतालिक बताते चले कि इमरान खान ने कैसे इस इम्पोर्टेड हुकूमत की रातों की नींदें हराम किए हुई हैं। शहबाज हुकूमत के इमरान खान को अब नाअहल करवाने या इनको गिरफ्तार करने के ख्वाब तो अधूरे रह गए। अब ये सोच रहे हैं कि कैसे कप्तान को पकड़ में लाया जाए। इन्होंने इदारों और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लड़वाने की भी कोशिश की, मगर वो भी नाकाम हुई। अब खान तो तमाम मुकदमात में से बरी होते हुए दिखाई दे रहे हैं। नज़र मरियम नवाज के मुल्क से भागने की कोशिश पर बात करने से पहले एक और छोटी सी खबर आपको देता चलूं कि मरियम लाडली के अब अच्छे दिन गए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अब मरियम नवाज को अदालतों में घसीटने का फैसला कर लिया है, क्योंकि मरियम नवाज की जानब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के ऊपर तौहीन मजहब का इल्जाम लगाकर सोशल मीडिया के ऊपर खबरें फैलाकर खान की जान को खतरे में डालने की कोशिश की जा रही है। इसीलिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कहा कि वो मुस्लिम लीग नून के नायब सदर मरियम नवाज के खिलाफ इनकी जानब से शुरू की गई मुतनाज़ सोशल मीडिया मुहिम पर कानूनी कार्रवाई करेगी। पीटीआई चेयरमैन इमरान खान पर तौहीन मजहब का इल्जाम लगाकर इनकी जान को खतरे में डाल दिया गया है। नाज़रीन इकराम, गुज़श्ता रोज मरियम नवाज ने इमरान खान के मुबैना बयानात और इनके दरमियान मुवाजना करने के लिए अपने ट्विटर अकाउंट पर कुरान मजीद की आयात शेयर की थी। इन्होंने ये खबर भी दी थी कि ये शख्स इमरान खान मजहब को अपनी सियासत के लिए इस्तेमाल कर रहा है और अपने झूठे बयानियों को फरोग दे रहा है। मरियम नवाज ने लिखा था कि अपने ईमान और मुल्क को इस शैतान से महफूज रखें। पीटीआई के मुताबिक मरियम नवाज की ट्वीट के बाद ट्विटर पर इमरान खान के खिलाफ तौहीन मजहब का इल्जाम लगाने वाला ट्रेंड चला। इस ट्रेंड में पीटीआई चेयरमैन को निशाना बनाते हुए 65,000 से ज्यादा ट्वीट्स की गई। ट्विटर पर ऐसी ट्वीट्स भी थीं जिनमें मरियम नवाज को तनकीद का निशाना बनाया गया था और इन्हें मजहब को सियासत में न घसीटने का मशवरा दिया गया था, जबकि ऐसे इल्जामात के नतीजे में किसी की जिंदगी को खतरात लाक हो सकते हैं। पीटीआई के सीनियर रहनुमा फवाद चौधरी ने कहा कि हम इस मामले को ऐसे नहीं जाने देंगे। तौहीन मजहब का इल्जाम लगाकर पीटीआई चेयरमैन की जान को खतरे में डालने पर मरियम नवाज के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। फवाद चौधरी ने कहा कि इत्तेहादी हुकूमत शायद वाहिद हुकूमत है जो सियासी मुखालिफिन के खिलाफ तौहीन मजहब के कवानीन का बेशर्मी के साथ खुलम खुला इस्तेमाल कर रही है। मजहब कार्ड का इस्तेमाल
سیاسی مخالفین کو ختم کرنے کے بہت شرمناک کوشش ہے۔ مریم نواز اور فضل الرحمان عمران خان کے وجود کو ختم کرنے کے لیے یہ جال بن رہے ہیں۔ سوشل میڈیا پر ایسے ٹرینڈز کے پیچھے مریم نواز ہیں۔ ناظرین اکرام، اب آپ کو بتاتے ہیں کہ مریم نواز کو اب اپنی گرفتاری کا ڈر ستایا جا رہا ہے، اس لیے اب انہیں لندن کی یاد آنے لگی ہے، کیونکہ مریم نواز کی پاسپورٹ واپسی کی درخواست قابل سماعت قرار دیتے ہوئے عدالت نے فریقین سے جواب طلب کر لیا۔ لاہور ہائی کورٹ میں مسلم لیگ نون کی مرکزی نائب صدر مریم نواز کی پاسپورٹ واپسی کی درخواست پر سماعت ہوئی۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کی سربراہی میں فل بینچ نے مریم نواز کی درخواست پر سماعت کی۔ عدالت نے مریم نواز کی پاسپورٹ واپسی کی درخواست قابل سماعت قرار دیتے ہوئے نیب سمیت تمام فریقین کو نوٹسز جاری کر دیے اور 27 ستمبر کو جواب طلب کر لیا۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے ریمارکس دیے کہ درخواست میں اٹھائے گئے سوالات غور طلب ہیں اور مخالفین فریقین کا موقف سننا لازم ہے۔ درخواست گزار کے وکیل امجد پرویز ایڈوکیٹ نے موقف اختیار کیا کہ مریم نواز کو اگست 2019 میں گرفتار کیا گیا اور 45 دن کا جسمانی ریمانڈ ہوا۔ بعد ازاں مریم نواز کو میرٹ پر ضمانت پر رہائی ملی تھی۔ وکیل مریم نواز نے موقف پیش کیا کہ چودھری شوگر ملز کیس میں پاسپورٹ قبضے میں رکھوایا گیا اور 7 کروڑ روپے بھی سیکیورٹی کے لیے جمع کروا رکھے ہیں۔ یہ وہی 7 کروڑ کی رقم ہے جو چودھری شوگر ملز میں الزام عائد کیا گیا۔ چیف جسٹس محمد امیر بھٹی نے استفسار کیا کہ چودھری شوگر ملز میں اتنی رقم کی کرپشن کا الزام ہے۔ درخواست کے وکیل نے جواب دیا کہ 4 سال کا عرصہ گزرنے کے باوجود کوئی ریفرنس دائر نہیں کیا گیا اور آئین کے تحت پاسپورٹ قبضے میں رکھنا بنیادی آئینی حقوق کی خلاف ورزی کے زمرے میں آتا ہے، اس لیے کسی کو بنیادی آئینی حقوق سے غیر معینہ مدت تک محروم نہیں کیا جا سکتا۔ مریم نواز کا کہنا تھا کہ میں کہیں فرار نہیں ہوں گی اور ماں کو بستر مرگ پر چھوڑ کر پاکستان واپس آئی تھی۔ درخواست گزار کے وکیل نے موقف اپنایا کہ نیب قوانین میں ملزم کے بیرون ملک جانے پر کوئی قدغن نہیں لگائی گئی اور چودھری شوگر ملز کیس میں میرٹ پر ضمانت ملی تھی۔ عدالت سے استدعا ہے کہ ڈپٹی رجسٹرار جوڈیشل کو پاسپورٹ واپس کرنے کا حکم دیا جائے۔ تو اب چلتے ہیں آخری خبر کی جانب کہ امپورٹڈ حکومت اب اسی بوکلاٹ کا شکار ہو کر اب مزید پاکستان تحریک انصاف کو اپنے نشانے پر رکھ رہی ہے اور مزید انہوں نے رات گئے گرفتاریاں پکڑ دکڑ کا سلسلہ ان کی جانب سے شروع کیا گیا۔ تو گزشتہ روز ناظرین کرام FIA کی جانب سے پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی رہنما عمر ایوب خان کی جانب سے کہا گیا کہ وفاقی تحقیقاتی ادارے نے سینیٹر سیف اللہ نیازی کے گھر پر چھاپا مارا ہے۔ FIA کو اب یہ احکامات جاری کیے جا رہے ہیں کہ آپ پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کے گھروں پر چھاپے ماریں، ان کی گرفتاریاں عمل میں لائی جائیں۔ ان کی جانب سے بیس یہ بنائے گئے، جواز یہ بنایا چھاپا مارنے کا کہ جو فنڈ ریزنگ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے ویب سائٹ کے اوپر کی جا رہی ہے تو یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جی غیر قانونی ہے۔ اس غیر قانونی فنڈ ریزنگ کے عمل میں ہم نے یہ گرفتاری عمل میں لانے کے لیے چھاپا مارا ہے۔ تو اس کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما اسد عمر کی جانب سے کہا گیا کہ ملک پر ایک طاقتور طبقے نے قبضہ کر رکھا ہے جس کو فرق نہیں پڑتا کہ الیکشن ہو یا نہ ہو، کیونکہ انہوں نے ہی اب یہ ٹھان رکھی ہے کہ ہم نے ہی اس ملک کے اوپر قابض رہنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ سینیٹر سیف اللہ نیازی کے گھر گزشتہ رات FIA نے چھاپا مارا۔ FIA حکام سینیٹر سیف اللہ نیازی کا لیپ ٹاپ بھی لے گئے، لیکن اصل میں ان سب کا مقصد عمران خان کو نشانہ بنانا ہے، جو میں بھی آپ کو اس چیز کا خدشہ ظاہر کر رہا ہوں، اس چیز کا بتا رہا ہوں بار بار کہ ان کا صرف اور صرف مقصد یہ ہے کہ عمران خان کو تنگ کیا جائے، عمران خان کو نشانہ بنایا جائے۔